एपिसोड 15। मरियम गौर से मेरी दास्तान सुन रही थी। मैं उसे बता रहा था कि ड्रैकुला की कैद में मुझ पर क्या बीती और उसने मुझे किस तरह अजियतें दी हैं। मैं खामोश हुआ तो वो कहने लगी, मुझे अफसोस है कि ड्रैकुला की कैद में तुम्हें शदीद अजियत से दो चार होना पड़ा, मगर तुमने सख्त हिमाकत की। उससे उलझना नहीं चाहिए था। क्यों? क्या तुम मुझे बुज़दिल समझती हो? नहीं, तुम्हारी जुर्रत और हौसलामंदी की मैं शुरू से ही मुतरिफ हूँ। हकीकत है कि सब कुछ बेमकसद था। तुम्हें तकलीफ पहुंचने के सिवा कुछ हासिल नहीं हुआ। जहाँ तक ड्रैकुला का ताल्लुक है तो उसमें इतनी हिम्मत नहीं कि मुझे अगवा कर सके। यूँ भी हम लोग हम पेशा हैं और हमारे दरमियान एक किस्म की अंडरस्टैंडिंग कायम है। अगर तुम्हारी गुमशुदगी में ड्रैकुला का हाथ नहीं था तो फिर तुम कहाँ चली गई थी? मैं वही बता रही हूँ। उस रात मुझे अचानक पता चला कि वो ब्रीफकेस जिसे हासिल करने के लिए तुम्हें गैर मुल्की सफारत खाने में गए थे और जिसमें एक पड़ोसी मुल्क के राज थे, मुल्क से बाहर ले जाया जा रहा है, और ये कि वो लोग बैरूत जा रहे हैं। तुम्हें ये शायद बात मालूम ना हो कि पूरी दुनिया में लबनान और स्विट्ज़रलैंड ही वो वाहिद ममालिक हैं जहाँ आलमी जासूसी इदारों के गमाश्तों के काम में बहुत कम मदाखलत की जाती है। इसीलिए मशहूर है कि बैरूत और स्विट्ज़रलैंड आलमी जासूसों का मस्कन बल्कि जन्नत है। गर्ज जो ही मुझे इस बात का पता चला, मैं उनके ताक़ुब में जाने के लिए तैयार हो गई। मेरे पास इतना वक्त नहीं था कि तुम्हें या तंजीम के दूसरे लोगों को इस अमर से आगाह करती। चनाचे में फ़ौरन एयरपोर्ट रवाना हो गई और इत्तेफाक से तैयारे में सीट भी मिल गई। वो बैरूत के एक होटल में ठहरे, बल्कि उनके लिए पहले से कमरा बुक था। मैंने भी उसी होटल में कमरा लिया और एक हफ्ते की तगोदो के बाद आखिर वो खुफिया दस्तावेज़ात उनके कब्जे से निकालने में कामयाब हो गई। इतना कहकर मरियम उठी और सेफ खोलकर एक ब्राउन कलर का ब्रीफकेस निकाल लाई। उसने ब्रीफकेस मेरे सामने रखा। इसे पहचानते हो? शायद ये वही ब्रीफकेस है। हाँ, और इसमें पत्थर वगैरह नहीं भरे हुए, बल्कि असल दस्तावेज़ात हैं। मैंने बड़ी मुश्किलों से ये ब्रीफकेस हासिल किया है और अब आगे तुम्हारा काम है। मुझे सबसे पहला काम ये करना है कि मैं उस ड्रैकुला को ऐसी अज़ियतें पहुंचाकर मारना चाहता हूँ कि वो इस सिलसिले के अपने ईजाद करदा तरीक़े भूल जाएगा। उसने मुझे शदीद अज़ियतें पहुंचाई हैं और मैं उससे इंतकाम लेने के लिए बेचैन हूँ। ठीक है, मैं सिलसिले में खुद तुम्हारी मदद करूँगी, लेकिन पहले तुम्हें वो काम करना होगा जो इससे ज़्यादा अहम है। कौन सा काम? तुम्हें ये दस्तावेज़ात पहुँचानी होंगी। कहाँ? स्विट्ज़रलैंड के होटल मिल्टन में। मुझे पूरी तफसीलात बताओ। होटल मिल्टन में तुम्हारे लिए एक कमरा बुक करा दिया गया है। तुम एक सैयाह की हैसियत से वहाँ ठहरोगे। वहाँ एक लड़की तुमसे मिलने आएगी। उसके बाल सुनहरी होंगे और वो सुर्ख स्कर्ट पहने होगी। वो तुम्हें $10 लाख का एक ड्राफ्ट पेश करेगी और तुम कागजात उसके हवाले कर दोगे। मगर क्या? तुम ये दस्तावेज़ात ब्रीफकेस में नहीं ले जाओगे। ये ब्राउन कलर का ब्रीफकेस बहुत बदनाम हो चुका है और कोई भी इसे उचक सकता है, इसलिए तुम उन्हें बिल्कुल आम अंदाज में अपनी जेब में रखोगे। और अगर किसी ने मुझे ही कत्ल करके वो कागजात हासिल कर लिए तो? फजूल बात। मैं समझती हूँ कि तुम इतनी आसानी से खुद को कत्ल कराना पसंद नहीं करोगे। बहरहाल तुम्हें अपनी आंखें खुली रखना होगी। ठीक है, लेकिन सुनहरी बालों वाली कोई और लड़की सुर्ख स्कर्ट ज़ेबतन करके मेरे पास आ गई तो? तुम्हारा अंदेशा दुरुस्त है, लेकिन तुम्हारे दरमियान चंद कोड वर्ड्स का तबादला होगा जिससे तुम्हें पता चल जाएगा कि असल लड़की वही है। और वो कोड वर्ड्स किस किस्म के होंगे? सुनो, वो ठीक उस वक्त तुम्हारे पास पहुंचेगी जब सूरज गुरूब हो रहा होगा। वो खुद तुम्हारे कमरे में आएगी और तुम्हें देखकर मुस्कुराएगी और कहेगी आसमान। तुम कहोगे साया। वो दोबारा कहेगी तस्वीर। तुम जवाब दोगे हिमालय। और फिर वो कहेगी दीवार। तुम्हारा जवाब होगा रास्ता। अगर वो तीनों मर्तबा सही जवाब दे तो बिला पसो पेश कागजात उसके हवाले कर देना, लेकिन कागजात देने से पहले ड्राफ्ट हासिल करना ना भूलना। कोई और शनाख्त? उसके बाएं हाथ की दरमियानी उंगली में नीलम की अंगूठी होगी और ये कि वो बहुत खूबसूरत होगी। कौन, लड़की या अंगूठी? लड़की, मगर तुम उससे कोई ताल्लुक नहीं रखोगे। तुमसे ताल्लुक रखने के बाद मैं किसी और से ताल्लुक रखने के काबिल ही कहाँ रहा हूँ। बहुत शरीर हो तुमने बना दिया है। चलो यही सही। बहरकैफ तुम तैयारी कर लो। आज शाम ही की फ्लाइट से तुम्हें स्विट्ज़रलैंड रवाना होना है। स्विट्ज़रलैंड बिलाशुबा दुनिया का खूबसूरत तरीन खित्ता है और सयाहों का मरकज़ निगाह। होटल मिल्टन बहुत शानदार होटल था, जदीद सहूलियात से आरास्ता और हर एतबार से काबिल रश्क। मैं पूरा दिन सैर सपाटे में गुजार देता और सूरज गुरूब होते वक्त अपने कमरे में पहुंचकर उस सुनहरे बालों वाली लड़की का इंतजार करता। खुफिया दस्तावेज़ात प्लास्टिक की थैली में पैक करके मैंने बहुत एहतियात से अपनी जेब में रखी हुई थी। मरियम ने हिदायत कर दी थी कि इन कागजात को कमरे में ना छोड़ो। मुझे भी उनकी अहमियत का एहसास था और मैं उन्हें अपनी जान से ज़्यादा अजीज़ रखता था। सैर सपाटे की गर्ज से एक कार भी किराए पर हासिल कर रही थी। मैं तकरीबन रोज़ाना ही शहर के अतराफ में निकल जाता और कुदरत के हसीन मनाजर से लुत्फ़अंदोज़ होता। उस रोज़ मैं कुछ ज़्यादा दूर निकल गया और बहुत देर तक एक चश्मे के किनारे बैठा रहा। चश्मे के अक़ब में पहाड़ियाँ थी।
وہ انتہائی پرفضا مقام تھا اور وہاں سے میرا اٹھنے کو جی نہیں چاہ رہا تھا کہ اچانک میں چونک پڑا۔ جو کچھ میں دیکھ رہا تھا وہ ناقابل یقین تھا۔ میں نے غور سے دیکھا، میری آنکھیں دھوکہ نہیں کھا رہی تھی۔ جو کچھ میں دیکھ رہا تھا وہ حقیقت پر مبنی تھا، اور حقیقت یہ تھی کہ پانی کے اندر ایک حسین لڑکی کھڑی تھی۔ اس کے لمبے اور سیاہ بال فضا میں لہرا رہے تھے۔ یہ امر میرے لیے انتہائی تعجب خیز تھا۔ میں نے جل پریوں کے قصے سنے تھے اور انہیں محض روایتی داستانیں تصور کرتا تھا، لیکن اس روز پتہ چلا کہ فی الواقع جل پریوں کا کوئی وجود ہے جو پانی کے اندر بود و باش رکھتی ہیں۔ وہ اتنی خوبصورت تھی کہ میرا جی چاہا پانی کے اندر اتر جاؤں اور اسے پکڑ لوں۔ یکایک مجھے اپنے عقب میں کھنکھناتی ہوئی ہنسی کی آواز آئی۔ میں نے چونک کر پیچھے دیکھا اور تمام حقیقت سمجھ میں آ گئی۔ پہاڑی پر ایک لڑکی کھڑی تھی اور پانی میں اس کا سایہ نظر آ رہا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی وہ بھاگی اور پہاڑی سے اتر کر ایک غار میں گھس گئی۔ میری حیرت دو چند ہو گئی۔ میں بھی تیزی سے اٹھ کر غار کی طرف بڑھا اور اندر داخل ہو گیا۔ غار خاصا کشادہ اور طویل تھا، تاہم لڑکی کو تلاش کرنے میں کوئی دقت پیش نہ آئی۔ وہ غار کے وسط میں کچھ گھبرائی ہوئی اور حیران و ششدر کھڑی تھی۔ اچانک اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ نمودار ہوئی اور وہ چند قدم آگے بڑھ کر میرے قریب آ گئی۔ میں نے غور سے اس کے سراپے کا جائزہ لیا۔ وہ کوئی جنگلی لڑکی معلوم نہیں ہو رہی تھی۔ اس نے جدید لباس پہن رکھا تھا اور مہذب و تعلیم یافتہ معلوم ہوتی تھی۔ میں نے پوچھا، کیا تم مجھ سے ڈر کر اس غار میں آ چھپی ہو؟ اس کا نقرے قہقہا گونجا، نہیں، میں تم سے خوفزدہ نہیں ہوں۔ کوئی اور شخص تمہارا تعاقب کر رہا ہے؟ ایسی بھی کوئی بات نہیں۔ تو پھر اس ویران مقام پر کیا کری ہو؟ اس پرفضا اور نظر نواز مقام کو ویران تو نہیں کہا جا سکتا، اور جہاں دو افراد موجود ہوں اس کو ویران کہنا سراسر زیادتی ہے، خصوصاً ایک مرد اور عورت۔ کیا مطلب؟ مطلب سمجھانے کے لیے اس نے قیامت خیز انگڑائی لی اور میرے قریب آ گئی۔ بہت بھولے ہو تم۔ کس حیثیت سے؟ ایک مرد ہونے کی حیثیت سے۔ اس نے میرا ہاتھ تھام لیا۔ اس کی آنکھوں میں ایسا سحر تھا کہ میں کھوسا گیا، لیکن ایسا غافل بھی نہیں ہوا تھا کہ عقب سے آنے والی آواز کو سن نہ سکوں۔ کسی نے پوری قوت سے چیخ کر کہا، ہینڈز اپ۔ میں دونوں ہاتھ اٹھا کر گھوم گیا اور چونک پڑا۔ سامنے ایک گراڈیل شخص کھڑا تھا۔ اس کا چہرہ لمبوترا اور آنکھوں سے سفاکی جھانک رہی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ریوالور تھا جس کا رخ میری ہی طرف تھا۔ اس کا لہجہ بڑا خوخار تھا۔ خفیہ دستاویزات کہاں ہیں؟ کون سی دستاویزات؟ بکو مت، مجھے سب کچھ معلوم ہے۔ میں جانتا ہوں کہ تم کون ہو اور یہاں کیوں آئے ہو، اور وہ راز کس کے حوالے کرنا چاہتے ہو۔ تمہارا ایک لفظ بھی میری سمجھ میں نہیں آیا۔ کس کے راز؟ کیسی دستاویزات؟ تم عجیب باتیں کر رہے ہو۔ ایک بات اور غور سے سن لو، آدمی کو مار دینا میرے مشاغل میں شامل ہے، ہابی ہے میری۔ اگر اپنی طبعی عمر پوری کرنا چاہتے ہو تو وہ خفیہ دستاویزات میرے حوالے کر دو، ورنہ تمہاری لاش کو کفن نصیب نہیں ہوگا، گیدڑوں کی خوراک بنے گی۔ اس کے لہجے میں دھمکی کا ذرا شائبہ نہ تھا، بلکہ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ وہ یہ سب کچھ کر گزرے گا۔ میں نے چند لمحے غور کیا، پھر مصلحت کوشی اختیار کرتے ہوئے کہا، گویا تم تمام معاملات سے واقفیت رکھتے ہو۔ ہاں، میں طیارے میں تمہارے ساتھ سفر کرا تھا، اور ڈیزی بھی۔ کون ڈیزی؟ یہی لڑکی جو تمہیں پھانس کر اس غار میں لائی ہے۔ بڑے بزدل ہو کہ ایک عورت کی مدد سے مجھ پر قابو پانے کی کوشش کر رہے ہو۔ میں زیادہ بکواس سننے کا عادی نہیں ہوں، کام کی بات کرو اور مجھے بتاؤ کہ دستاویزات کہاں ہیں۔ کاغذات میری جیب میں تھے، مگر یہ کیوں کر ممکن تھا کہ میں گولی کے ڈر سے انہیں اس کے حوالے کر دیتا۔ مجھے اس کے عوض 10 لاکھ ڈالرز کا چیک وصول کرنا تھا۔ یوں بھی میں خطرات سے ٹکرائے بغیر شکست تسلیم کر لینے کا عادی نہیں تھا۔ اس وقت صورتحال سے نمٹنے کے لیے میرا ذہن بہت تیزی سے کام کر رہا تھا۔ آخر میں نے کہا، تم خود سمجھ سکتے ہو کہ اتنی اہم چیز کوئی جیب میں لیے نہیں پھرتا۔ تو پھر بتاؤ، وہ دستاویزات تم نے کہاں چھپا رکھی ہیں؟ لیکن ٹھہرو، پہلے میں تمہاری تلاشی لوں گا۔ یہ کہہ کر وہ آگے بڑھا، اور اسی وقت میں بجلی کی سی تیزی کے ساتھ لڑکی کے پیچھے ہو گیا اور اسے اس طرح اپنے سامنے کر لیا کہ اگر وہ گولی چلائے تو لڑکی نشانہ بنے۔ ساتھ ہی میں نے چیخ کر کہا، خبردار، اگر تم آگے بڑھے تو میں اس کا گلا گھونٹ دوں گا۔ یہ کہہ کر میں لڑکی کو آڑ بنائے ہوئے غار کے دہانے کی طرف بڑھنے لگا۔ ریوالور والے نے اپنے بارے میں جو کچھ کہا تھا خود کو ایسا ہی ثابت کیا۔ اس کے نزدیک بلا شبہ انسانی زندگی کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ مجھے ہاتھ سے نکلتا دیکھ کر اس نے اپنی ساتھی کی زندگی کی پرواہ نہ کی اور بے دریغ فائر کر دیا۔ لڑکی میرے بازوؤں میں جھول گئی، گولی اس کی کھوپڑی میں لگی تھی۔ میرا لباس خون سے تر ہو گیا۔ میں نے لڑکی کو زمین پر ڈال دیا۔ اس شخص کے ہونٹوں پر شفقانہ مسکراہٹ تھی۔ وہ ریوالور تانے ہوئے بالکل میرے قریب آ گیا اور لاپرواہی سے بولا، مقصد حاصل کرنے کی خاطر میں کسی بات کی پرواہ نہیں کرتا، سب کچھ کر گزرتا ہوں، اور کچھ کر گزرنے کی خاطر زیادہ انتظار کی زحمت بھی گوارا نہیں کرتا۔ اگر تم نے ہیل حجت سے کام لیا تو میرے ریوالور کے چیمبر سے ایک راؤنڈ تمہارے سینے میں منتقل ہو جائے گا، اور تم جانتے ہو کہ سیسے کی یہ ننھی سی گولیاں کتنی خطرناک ہوتی ہیں۔
सूरत-ए-हाल अचानक बिगड़ गई। वाकई में उस वक्त मौत के रूबरू खड़ा था और ये महसूस कर रहा था कि मेरा इनकार गोया उसके लिए फायर ऑर्डर की हैसियत इख्तियार कर लेगा। उसी लम्हे एक तरकीब मेरे जहन में आ गई। मैंने शिकस्त खुर्दगी का अंदाज अपना लिया। मैंने तुमसे झूठ कहा था। दस्तावेजात मेरे पास मौजूद है। तुम्हारे पास? यहाँ? हाँ, मेरी जेब में। लाओ, निकालो। लेकिन एक शर्त पर। कैसी शर्त? ये कि कागजात हासिल करने के बाद मुझे जान से नहीं मारोगे। तुम बहुत बेवकूफ़ मालूम होते हो। क्यों? इसमें बेवकूफ़ी की क्या बात है? अहमक आदमी, तुम शर्तें मनवाने की पोजीशन में कहाँ हो? मैं तुम्हें अभी गोली मारकर कागजात हासिल कर सकता हूँ। अलबत्ता ये मेरी मर्जी की बात है कि तुम्हारी जवानी पर तरस खाकर तुम्हें छोड़ दूँ। खैर, तुम कागजात निकालो। मैंने जेब से प्लास्टिक का थैला निकालकर उसकी तरफ बढ़ा दिया। लिफाफा हाथ में लेकर उसने जो एक नज़र उस पर डाली, बस वही एक लम्हा मेरे लिए ज़बरदस्त अहमियत का हामिल था। मेरी ठोकर उसके बाजू पर पड़ी और रिवॉल्वर उसकी गिरफ्त से निकलकर दूर जा गिरा। मैंने एक लम्हे का भी तौक़ुफ़ ना किया और सीधे हाथ का भरपूर मुक्का उसकी कनपट्टी पर रसीद कर दिया। वो लड़खड़ा गया मगर गिरा नहीं। साथ ही उसने जवाबी हमला किया। उसका घूंसा मेरी पेशानी पर लगा। घूंसा जोरदार था। मैं चंद कदम पीछे हट गया। वो शख्स मुझे छोड़कर रिवॉल्वर की तरफ दौड़ा। अगरचे रिवॉल्वर मेरी जेब में भी मौजूद था, जिसे निकालने का अभी तक मौका नहीं मिला था। उस वक्त भी मेरे रिवॉल्वर निकालने से पहले वो अपना रिवॉल्वर उठाकर शायद मुझे गोली मार देता। चनाचे मैं उसकी तरफ लपका और कमर में हाथ डालकर पीछे से पकड़ लिया। रिवॉल्वर उससे चंद इंच के फासले पर था। उसने झटका मारा मगर मेरी गिरफ्त मजबूत थी। मैंने उसे ज़मीन पर गिरा दिया। वो बहुत ताकतवर था। दूसरे लम्हे वो मेरे ऊपर था। कमज़ोर मैं भी नहीं था, चनाचे कभी मैं ऊपर होता और कभी वो। इस हालत में हम पूरे गार में लुढ़क रहे थे और कई मिनट तक कोई और एक दूसरे पर गालिब नहीं आया। लेकिन एक मर्तबा जो हम दोनों ने लुढ़की खाई तो उसका सर पत्थर से टकरा गया और चंद लम्हे के लिए उसकी क़ुव्वत मदाफ़त कमज़ोर पड़ गई। शायद उसका दिमाग घूम गया था और यही चंद फैसला कुन लम्हे थे। मैंने एक हाथ से अपनी जेब से रिवॉल्वर निकाला और दूसरे हाथ से उसका मुंह चीरकर रिवॉल्वर की नाल उसके हलक में घुसेड़ दी। रिवॉल्वर में 6 गोलियां थी। मैंने ट्रिगर दबाया तो 6 की 6 गोलियां उसकी खोपड़ी में धंस गई। वो आखिरी हिचकी भी ना ले सका। मैंने उसका रिवॉल्वर उठाकर जेब में रखा और दोनों लाशों पर आखिरी नज़र डालता हुआ गार से बाहर निकल आया। मुझे शक था कि उसके कुछ और साथी भी मौजूद होंगे, मगर ये बात यकीनी नहीं थी, क्योंकि अगर ऐसा होता तो फायरिंग की आवाज़ सुनकर वो अब तक गार में आ चुके होते। ताहम मैं मोहतात था और होशियारी से आगे बढ़ रहा था, लेकिन कोई नज़र नहीं आया। मेरी कार भी ठीक हालत में थी। वहाँ मजीद रुकना गैर ज़रूरी था, चुनाचे में फ़ौरन रवाना हो गया। ड्राइव करते हुए मैं सोच रहा था कि यहाँ पहुँचे हुए मुझे कई रोज़ गुजर गए हैं, लेकिन अभी तक वो सुर्ख स्कर्ट वाली लड़की ने राब्ता नहीं किया ताकि कागजात देकर मैं उस मुसीबत से निजात पाऊँ। वरना जब तक कि मेरी तहवील में रहेंगे, मेरी ज़िंदगी भी ख़तरे में थी और कागजात भी। रास्ता नाहमवार था। गाड़ी हिचकोले खा रही थी। आगे रास्ता दाएं जाने मुड़ गया था और फिर जो ही मैंने मोड़ काटा, एक ज़बरदस्त धमाका हुआ। मुझे यूँ लगा गोया फुटबॉल की तरह मैं ऊपर उछल गया हूँ। मेरे चारों तरफ गर्दो गुबार था और धूल मुंह और आंखों में घुसी जा रही थी। मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा था। ज़रा देर बाद धूल के बादल छटे तो सूरत हाल का अंदाज़ा हुआ, जो इंतहाई ख़तरनाक थी। मैं हस्बे साबिक स्टीयरिंग सीट पर बैठा था, मगर कार का पिछला हिस्सा गायब था। मैं समझ गया कि इस जगह ज़मीन में माइन बिछाया गया था, जो एक किस्म की बारूदी सुरंग होती है, जो खिंचाव या दबाव से फट जाती है। मुझे ताज्जुब इस बात पर हुआ था कि जब अगले पहिए का दबाव पड़ा तो माइन फटी क्यों नहीं, और अगर ऐसा होता तो पिछले के बजाय अगला हिस्सा उड़ जाता और इस वक्त मैं मर चुका होता। यकयक मुझे ख्याल है कि शायद धचकों के बायस अगले पहिए उस वक्त ज़मीन से ऊपर होंगे या दबाव कम रहा होगा। ये एक मौजज़ा ही था कि मुझे खराश तक नहीं आई थी। यूँ भी माइन शायद ज़्यादा ताकतवर नहीं थी। मैं गाड़ी से उतर आया। मैंने अतराफ़ का जायज़ा लिया और उसी लम्हे एक झाड़ी की ओट से 3 आदमी निकलकर मुझे अपनी तरफ बढ़ते दिखाई दिए। उनके हाथों में पिस्तौल थे। खबरदार, भागने की कोशिश नहीं करना, वरना गोली मार दी जाएगी। मैंने लम्हों में फैसला कर लिया। वो 3 थे और मैं अकेला। उनके पास 3 रिवॉल्वर थे और फालतू राउंड्स भी होंगे, जबकि मैं अपने रिवॉल्वर की तमाम गोलियां गार में ज़ाया कर चुका था। चनाचे मैंने राह फरार इख्तियार करने का फैसला किया और पहाड़ियों की तरफ सर पर दौड़ पड़ा। अकब से कई फायर हुए, मगर मुझे कोई गोली ना लगी। यूँ भी रिवॉल्वर का रेंज कुछ ज़्यादा नहीं होता। अलबत्ता उनके पास स्टैंड गनें होती तो मेरा बचना मुहाल था। मैं दौड़ता हुआ सामने घाटी में दाखिल हो गया। दूसरी जानिब वसी वादी थी और कुछ फासले पर पहाड़ियों का तवील सिलसिला नज़र आ रहा था। वादी उबूर करके मैं पहाड़ियों पर चढ़ गया। पहाड़ियाँ किसी हद तक मुस्तैसा थी। मैं चोटियों को फलांगता हुआ तेज़ी से आगे बढ़ता रहा। वो तीनों मेरे ताक़ुब में थे और मुसलसल फायरिंग कर रहे थे। यकयक मुझे रुक जाना पड़ा। पहाड़ी सिलसिला अचानक ख़त्म हो गया था और नीचे कमोबेश 25 फुट की गहराई में दरिया बह रहा था। मैंने मुड़कर देखा तो वो लोग तेज़ी से मेरी तरफ बढ़े चले आ रहे थे। खतरा सर पर आ चुका था।
फिर लम्हे के 1000वें हिस्से में मैंने फैसला कर लिया और फैसला करते ही 25 फुट नीचे दरिया में छलांग लगा दी। पानी यख था। मैं उभर कर सतह पर आया और ऊपर देखा। वो तीनों पहाड़ी के सिरे पर पहुंच चुके थे और नीचे देखते हुए मुझे तलाश कर रहे थे। मुझे देखते ही तीनों ने बैक वक्त फायर किए और मैं फौरन ही पानी में डुबकी लगा गया। ज्यादा देर तक चूंकि पानी में रहना मुमकिन नहीं था, इसलिए मैं सतह पर उभरा और वो लोग भी शायद इसी इंतजार में थे। 3 फायर और हुए और गोलियां मेरे इर्द गिर्द पानी में छोटे सा भंवर बनाती हुई अंदर चली गई। मेरे लिए अब सर निकालना खतरनाक था। इन हालात में मुनासिब यही था कि पानी के अंदर ही रिवॉल्वर की रेंज से दूर चला जाऊं, ना सिर्फ ये बल्कि दूसरे किनारे पर पहुंच जाऊं। चुनाचे मैंने पानी के अंदर मुखालिफ किनारे की जानिब तैरना शुरू कर दिया। बस एक लम्हे के लिए सांस लेने के वास्ते पानी से सर बाहर निकालता और फिर डुबकी लगा जाता, यहाँ तक कि मैं गोलियों की जद से दूर निकल गया। कुछ देर बाद मैंने सतह पर उभर कर पीछे देखा। वो तीनों अभी तक पहाड़ की चोटी पर खड़े थे। मुझे देखते उन्होंने गोलियां बरसाना शुरू कर दी, लेकिन मैं अब उन गोलियों की पहुंच से बहुत दूर था। ताहम मैं अभी तक किनारे नहीं पहुंचा था और चूंकि अब कोई खतरा नहीं था, चनाचे मैं पानी की सतह पर तैरता हुआ आगे बढ़ने लगा। जब मैं खुश्की पर पहुंचा तो मेरी हालत इंतहाई काबिल रहम और मज़ायका खेज थी। लिबास फट गया था, जिस्म पर जगह जगह खराशें थी जिनसे खून बह रहा था, और सांस की रफ्तार का आलम तो ये था कि वो धूकने वाली मिसाल भी बेहकीकत मालूम हो रही थी। उस वक्त सूरज गुरूब होने में थोड़ी ही देर बाकी थी। मुझे कुछ मालूम नहीं था कि मैं कहाँ हूँ और आफियत की खातिर किस तरफ का रुख करना चाहिए। वो एक वसी सब्जाजार था और जगह जगह हरे हरे दरख्त नजर आ रहे थे। मैं इस उम्मीद पर चल पड़ा कि शायद किसी सड़क पर पहुंच जाऊं और किसी कार वाले से लिफ्ट लेकर होटल तक पहुंचना आसान हो जाए। अभी मैं सामने 2 फरलांग चला होऊंगा कि कारों और ट्रकों वगैरह के इंजनों की आवाज़ आने लगी। ये बड़ी उम्मीद अफजा अलामत थी और इस बात की दलील थी कि सड़क कहीं करीब ही है। मेरी रफ्तार तेज़ हो गई और तकरीबन 10 मिनट बाद मैं सड़क पर पहुंच गया। ट्रैफिक का हुजूम नहीं था, बहरहाल गाड़ियां गुजर रही थी। उस वक्त सूरज गुरूब हो चुका था और हल्का हल्का अंधेरा फैल गया था। लिफ्ट हासिल करने के लिए मैंने कई कारों को अंगूठा दिखाया, लेकिन मेरी हालत इतनी मसायका खेज और मशकूक थी कि किसी भी गाड़ी ने रुकने की सहमत गवारा नहीं की। आखिर एक अल्लाह के बंदे को मुझ पर तरस आ गया और उसने गाड़ी रोक दी और मैं इस तरह अंदर दाखिल हुआ जैसे शिकारी कुत्ते पीछे लगे हों। स्टीयरिंग सीट पर एक अप टू डेट बड़े मियाँ विराजमान थे, जो फ्रेंच कट दाढ़ी और 3 पीस सूट में बहुत शानदार लग रहे थे। उन्होंने कदरे हैरत से मेरी तरफ देखा और गियर लगाते हुए बोले, मिस्टर, तुम इस हालत को कैसे पहुंचे? सब मुकद्दर की खराबी है, ना पैदा होता और ना इन हालों को पहुंचता। सच कहते हो, दरअसल पैदा होना ही सारे फसाद की जड़ है। गुफ्तगू के दौरान मालूम हुआ कि उनका ताल्लुक दर्स व तदरीस से है और फिर रास्ते भर वो अपनी दिलचस्प बातों से नवाजते रहे, यहाँ तक कि होटल आ गया। मैं उनका शुक्रिया अदा करके होटल में दाखिल हो गया। मेरी हैयत कज़ाई पर तमाम लोग मुझे चौंक चौंक कर देखने लगे। मैं अपने कमरे में पहुंचा तो अजीब मंजर था। पूरा कमरा तलपट था, सामान फर्श पर इधर उधर बिखरा हुआ नजर आ रहा था। ज़ाहिर है कमरे में दाखिल होने वाले नामालूम अफराद ने खुफिया दस्तावेजात की तलाशी में ये कार्रवाई की होगी। अब मैं मरियम की दूर अंदेशी पर अश अश कर उठा। उसने ठीक ही कहा था कि मैं आखिरी वक्त तक दस्तावेजात को अपने पास रखूं, और अगर मैं उसकी हिदायत पर अमल ना करता तो ये कब की मेरे कब्जे से निकल चुकी होती। मुझे उस लड़की का शिद्दत से इंतजार था जो कई रोज गुजरने के बावजूद अभी तक नहीं पहुंची थी, जबकि मेरे अंदाजे के मुताबिक कई गिरोह और कई पार्टियां कागजात हासिल करने की खातिर मेरी जान के दर पे हो रही थी। उस रोज मैं पूरा दिन अपने कमरे से नहीं निकला। मैंने सोच लिया था कि जब तक कागजात उस लड़की के हवाले नहीं कर दूंगा, बाहर नहीं जाऊंगा। ऐसी बात नहीं थी कि मैं खौफजदा था या डर कर छुप कर बैठ गया था। हकीकत यह थी कि मुझे कागजात की ज्यादा फिक्र थी जो मुझे ठिकाने लगाकर किसी वक्त भी छीने जा सकते थे। मेरा कमरा होटल के 3rd फ्लोर पर था और ऐसे रुख पर था कि गुरूब आफ्ताब का मंजर साफ नजर आता था। जो ही सूरज की आखिरी किरण नजर से ओझल हुई, दरवाजे पर दस्तक की आवाज आई। मैंने रिवॉल्वर चेक किया, इसके बाद दरवाजा खोल दिया। मैं चौंक पड़ा। सुर्ख स्कर्ट वाली लड़की मेरे सामने खड़ी थी। मजीद इत्मीनान के लिए मैंने उसका भरपूर जायजा लिया। बिलाशुबा वो बेहद खूबसूरत थी। बाल सुनहरी थे और उसके बाएं हाथ की दरमियानी उंगली में नीलम की अंगूठी जगमगा रही थी। उसने मुझे देखते ही कहा, आसमान। मैंने जवाब दिया, साया। तस्वीर, हिमालय। दीवार, रास्ता। मैंने मरियम के बताए हुए कोड्स पर दोहरा दिए। इस बात का यकीन हो गया कि यही वो लड़की है जिसे मरियम की हिदायत के मुताबिक कागजात देना है। अंदर आ जाओ। वो अंदर आ गई। बैठो। क्या पियोगी? कुछ नहीं, सिर्फ काम की बात होनी चाहिए। ठीक है, मैं खुद कई दिन से तुम्हारा इंतजार कर रहा था। हमारे वादे के मुताबिक तुम्हें यहाँ कई रोज पहले आ जाना चाहिए था। हाँ, मुझे कुछ देर हो गई। दरअसल चंद वजूहात के बिना पर प्रोग्राम में कुछ तब्दीली करना पड़ी। $10 लाख का ड्राफ्ट लाई हो? हाँ, लाओ।
تمہیں مجھ پر اعتماد نہیں ہے کیا؟ وہ اپنی شر بار آنکھوں سے میری طرف دیکھنے لگی۔ بات اعتماد کی نہیں، اصول کی ہے۔ اصولوں پر کاربند رہنا اچھی بات ہے، تاہم میں تم پر بھروسہ کر سکتی ہوں، اور میں نے اس سلسلے میں کوئی اصول نہیں بنا رکھے۔ اس نے پرس سے ڈرافٹ نکال کر میری طرف بڑھا دیا۔ میں نے اس پر ایک نظر ڈالی۔ وہ $10 لاکھ کا تھا اور ایک مقامی بینک سے جاری کیا گیا تھا۔ اسے دنیا کے کسی بھی حصے میں اس بینک کی کسی بھی برانچ سے کیش کرایا جا سکتا تھا۔ میں نے ڈرافٹ احتیاط سے اپنی جیب میں رکھا اور پلاسٹک کی تھیلی میں ملفوف تمام دستاویزات اس کے حوالے کر دی۔ لڑکی نے ایک نظر الٹ پلٹ کر لفافے کو دیکھا اور اس بات کی تصدیق کیے بغیر کہ اس میں مختلف کاغذات ہیں یا نہیں، اپنے پرس میں رکھ لیا۔ شکریہ، اس کے بعد شاید ہماری ملاقات کبھی نہ ہو۔ وہ خشک لہجے میں بولی۔ تمہارا مطلب ہے کہ یہ پہلی اور آخری ملاقات ہے؟ میں نے اس کے حسین سراپے پر نظر ڈال کر کہا، ہاں، پہلی اور آخری۔ ہو سکتا ہے کہ زندگی کے کسی موڑ پر ہم ایک بار پھر ملیں۔ بہرحال یہ میری خواہش تھی کہ تم کچھ وقت میرے ساتھ گزارتی یا کم از کم ایک کپ چائے یا کافی پی لیتی۔ تھینکس، مجھے جلد پہنچنا ہے۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے نکل گئی۔ میں نے اطمینان کا سانس لیا۔ ایک بہت بڑی ذمہ داری سر سے اتر گئی تھی۔ اب مسئلہ ڈرافٹ کو کیش کرانے کا تھا۔ اگرچہ میں سوئٹزرلینڈ کے کسی بینک سے رقم حاصل کر سکتا تھا، لیکن اتنی بڑی رقم ساتھ لیے پھرنا کچھ مناسب نہ سمجھا اور یہی فیصلہ کیا کہ ڈرافٹ کیش نہ کرایا جائے، بلکہ مریم خود ایسا کرا لے گی۔ سوئٹزرلینڈ میں اب میرے لیے کوئی کام نہیں تھا، تاہم کچھ شاپنگ کرنا چاہتا تھا۔ چنانچہ ایک روز مزید ٹھہرنے کا فیصلہ کیا اور اگلے روز جیب میں خاصی رقم ڈال کر اس مشہور بازار میں پہنچ گیا جہاں سیاحوں کے لیے نوادرات اور عجیب و غریب چیزیں فروخت کے لیے رکھی جاتی ہیں۔ میں شام تک خریداری کرتا رہا۔ ہوٹل پہنچا تو غروب آفتاب ہونے میں بہت کم وقت رہ گیا تھا۔ سامان کے پیکٹ رکھ کر میں نے غسل کیا، پھر ایک کپ چائے پی اور سگریٹ جلا کر بالکنی میں کھڑا ہو گیا۔ جو ہی سورج غروب ہوا، دروازے پر ہلکی سی دستک کی آواز سنائی دی۔ میں چونک پڑا۔ پروگرام کے مطابق دوبارہ میرے پاس کسی کو نہیں آنا تھا۔ دستک کی آواز پھر آئی۔ میں نے سوچا بہت ممکن ہے وہی لڑکی کچھ وضاحتیں طلب کرنے کے لیے آئی ہو، تاہم خطرے کا امکان تھا، چنانچہ میں نے ریوالور اٹھایا اور دروازہ کھول دیا۔ دوسرے لمحے میرا پیر جیسے انگاروں پر پڑ گیا۔ دروازے پر ایک لڑکی کھڑی تھی۔ اس نے مجھے دیکھتے ہی کہا، آسمان۔ میں جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں تھا، بلکہ حیرت کے سمندر میں غوطہ زن تھا، کیونکہ وہ لڑکی بھی بہت خوبصورت تھی۔ اس کے بال سنہری تھے اور اس نے بھی سرخ اسکرٹ پہن رکھا تھا، اور اس کے بائیں ہاتھ کی درمیانی انگلی میں بھی ہیرے کی انگوٹھی جگمگا رہی تھی۔ وہ بار بار کہہ رہی تھی، آسمان۔ میں چند لمحے اسے گھورتا رہا، پھر آہستہ سے کہا، اندر آ جاؤ۔ جو ہی وہ کمرے میں آئی، میں نے دروازہ بند کر کے اس پر ریوالور تان لیا۔ اب بتاؤ کون ہو تم؟ اگر غلط بیانی سے کام لیا تو سمجھ لو کہ یہ جدید ترین ریوالور سائلنسر کے بغیر بھی ذرا سی بھی آواز پیدا نہیں کرتا۔ میں تمہارا مطلب نہیں سمجھی۔ وہ حیرت زدہ ہو کر بولی، مطلب اس وقت سمجھ میں آئے گا جب میں تمہارے بال سیلنگ فین سے باندھ دوں گا۔ پنکھے کے ساتھ لٹکنے کا تجربہ شاید اس سے پہلے تم نے کبھی نہیں کیا ہوگا۔ لڑکی کے چہرے پر ناگواری کے آثار نمودار ہوئے۔ مجھے یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ جس شخص سے ملاقات کرنے کے لیے میں جا رہی ہوں وہ انتہائی جاہل، اجڑ اور غیر مہذب ہوگا، اور اس سے خواتین سے گفتگو کرنے کا ڈھنگ بھی نہیں آتا ہوگا۔ لڑکی کی بے باکی اور بے خوفی پر مجھے رکنا پڑا۔ میں نے سوچا اگر وہ فراڈ ہے تو اس کا طرز عمل مختلف ہونا چاہیے، لیکن پھر خیال آیا کہ بہت ممکن ہے اس میں اداکاری کی خدا داد صلاحیتیں موجود ہوں اور وہ غضب کی ایکٹنگ کر رہی ہو۔ لڑکی کے چہرے پر الجھن کے آثار نمایاں تھے۔ وہ عجیب نظروں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ اس نے کمرے کا سرسری جائزہ لیا اور پھر چند قدم چل کر میرے نزدیک آ گئی۔ وہ میرے ریوالور سے قطعاً خوفزدہ نہیں تھی۔ وہ عجلت آمیز لہجے میں بولی، جلدی کرو، مجھے فوراً واپس پہنچنا ہے، ورنہ باس ناراض ہوگا۔ کون باس؟ تمہیں اس سے کیا مطلب؟ تم یہاں کیا لینے آئی ہو؟ خفیہ دستاویزات۔ کون سی خفیہ دستاویزات؟ جو تمہارے پاس موجود ہیں۔ آخر تم اس قدر ہیل و حجت کیوں دکھا رہے ہو؟ زیادہ چالاکی مت کرو، مجھے بتاؤ تم کس کے لیے کام کرتی ہو؟ تم کیا میڈم کے آدمی نہیں ہو؟ میں خفیہ راز دینے کے لیے آئی ہوں جو میڈم نے تمہارے حوالے کیے ہیں۔ میرے پاس $10 لاکھ کا چیک ہے، جلدی تبادلہ کر لو۔ اس کی خود اعتمادی ناقابل فہم تھی۔ میں الجھن میں پڑ گیا اور یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ پہلے والی لڑکی فراڈ کر گئی ہو اور یہ اصلی لڑکی ہو۔ بہرحال میرے لیے یہ شناخت کرنا بہت مشکل تھا، اور اب شناخت بھی لا حاصل تھی۔ دستاویزات میرے قبضے سے نکل چکی تھیں، خواہ وہ اصل لڑکی کے پاس پہنچی ہوں یا نقل کے پاس۔ تم کس سوچ میں پڑ گئے؟ ایسے کاموں میں دیر نہیں کی جاتی، ایک کے پیچھے ایک لگا رہتا ہے اور اس تلاش میں رہتا ہے کہ کب موقع ملے اور وہ اپنا کام دکھا جائے۔ تمہارے پاس اس بات کا کیا ثبوت ہے کہ تم ہی اصل لڑکی ہو؟ اصل سے تمہاری کیا مراد ہے؟ کاغذات میرے پاس نہیں ہیں۔ کیا مطلب؟ وہ اچھل پڑی۔
مجھے فوراً اپنی غلطی کا احساس ہو گیا۔ میں نے سوچا کہ اس قدر جلد انکشاف نہیں کرنا چاہیے، تاوقع کہ اصل اور نقل لڑکی کے بارے میں ٹھوس ثبوت مہیا نہ ہو جائے۔ چنانچہ میں نے بات بناتے ہوئے کہا، میرا مطلب ہے کہ اس وقت خفیہ دستاویزات میرے پاس موجود نہیں ہیں، لیکن ہمارے درمیان یہ طے پایا تھا کہ کاغذات تمہارے پاس موجود ہوں گے اور اسی وقت رقم اور کاغذات کا تبادلہ ہو جائے گا۔ معلوم ہے مجھے، لیکن حفاظت کی خاطر انہیں کہیں اور رکھ چھوڑا ہے۔ پھر مجھے کب آنا ہوگا؟ کل اسی وقت، جیسے ہی تم آؤ گی کاغذات حوالے کر دیے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، میں کل اسی وقت آؤں گی۔ وہ دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ ٹھہرو۔ وہ رک گئی۔ تمہارا نام کیا ہے؟ اس کی ضرورت نہیں ہے، وہ بے رخی سے بولی اور کمرے سے نکل گئی۔ میں بڑے مخمصے میں پڑ گیا تھا۔ ایک لڑکی $10 لاکھ کا ڈرافٹ دے کر مجھ سے دستاویزات لے جا چکی تھی اور اب انہیں دوسری علامات کے ساتھ ایک اور لڑکی کاغذات کا مطالبہ کر رہی تھی اور 10 لاکھ کا چیک پیش کرنے کو تیار تھی۔ میں کوئی فیصلہ نہیں کر سکا تھا کہ مجھے دھوکہ دیا جا چکا ہے یا اب میرے ساتھ فراڈ کیا جا رہا ہے۔ میرے پاس کوئی اور طریقہ نہیں تھا جس پر عمل پیرا ہو کر اصل اور نقل کا فرق معلوم کر لیتا۔ البتہ لڑکی کا فوٹو میرے پاس موجود تھا جو میرے خود کار کیمرے نے اتار لیا تھا، مگر فوٹو سے اس کی اصلیت کا حال معلوم نہیں ہو سکتا تھا۔ اس کام کے لیے بڑا وقت درکار تھا۔ وہ کون تھی، کس کی کارندہ تھی اور اس کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ جبکہ مجھے فوری طور پر اصلیت کا پتہ چلانا تھا۔ اچانک مجھے $10 لاکھ کے ڈرافٹ کا خیال آیا جو پہلی لڑکی نے دیا تھا اور وہ اس وقت میری جیب میں تھا۔ میں نے سوچا اس ڈرافٹ کے توسط سے ہی لڑکی کی حقیقت کا پتہ چل سکتا ہے، ورنہ اور ایسا کوئی ذریعہ نہیں جس کی بدولت فوری طور پر اس راز سے پردہ اٹھ سکے۔ مجھے تعجب ہوا کہ یہ معمولی سی بات پہلے میرے دماغ میں کیوں نہ آئی۔ اگلی صبح ٹھیک 9 بجے میں بینک میں داخل ہو رہا تھا۔ کاؤنٹر پر جانے کے بجائے میں مینیجر کے دفتر میں چلا گیا۔ مینیجر تپاک سے ملا، مجھے بٹھایا اور مجسمے انکسار بن کر بولا، فرمائیے میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ میں نے جیب سے ڈرافٹ نکال کر اس کے سامنے رکھ دیا۔ دراصل زیادہ رقم کا معاملہ تھا، اس لیے میں کاؤنٹر پر جانے کے بجائے آپ کے پاس چلا آیا۔ مینیجر غور سے ڈرافٹ دیکھنے لگا۔ اس کے چہرے پر تجسس کے آثار تھے۔ کچھ دیر کے بعد اس نے ریسیور اٹھایا اور کئی جگہ فون کر کے ڈرافٹ کے بارے میں معلومات حاصل کرتا رہا۔ اس کارروائی میں تقریباً آدھا گھنٹہ لگ گیا۔ ریسیور رکھنے کے بعد وہ میری طرف دیکھنے لگا۔ یہ ڈرافٹ آپ کو کہاں سے ملا ہے؟ میں ایک شپنگ کمپنی کا نمائندہ ہوں اور یہ ڈرافٹ ہمیں ایک پارٹی نے دیا ہے۔ ویری بیڈ، یہ ڈرافٹ جعلی ہے، ہمارے کسی بینک سے جاری نہیں ہوا ہے، آپ کے ساتھ دھوکہ کیا گیا ہے۔ میرے لیے اتنا ہی کافی تھا۔ میرا اندیشہ درست ثابت ہوا۔ پہلی لڑکی فراڈیا تھی اور یہ بڑی تشویشناک بات تھی۔ مجھے ننداوت محسوس ہونے لگی کہ ایک ذرا سی چھوکری مجھے الو بنا کر چلی گئی۔ سوال اب یہ تھا کہ اس حرافہ کو کہاں تلاش کیا جائے۔ جب تک میں اس کا سراغ لگاتا، کاغذات نہ جانے کہاں سے کہاں پہنچ چکے ہوتے، بلکہ متعلقہ افراد اس سے فائدہ بھی اٹھا چکتے۔ ہوٹل واپس لوٹ کر میں کافی دیر تک اس پہلو پر غور کرتا رہا۔ معاملات بڑے سنگین شکل اختیار کر گئے تھے۔ مریم نے وہ خفیہ راز بڑی مشکل سے حاصل کیے تھے اور اس نے مجھ پر مکمل اعتماد کر کے مجھے یہاں بھیجا تھا، جبکہ وہ اہم دستاویزات اپنی حماقت یا غلطی کی وجہ سے میں گنوا چکا تھا۔ اس میں تمام تر قصور میرا بھی نہیں تھا۔ دراصل مریم اور متعلقہ پارٹی نے طریقہ کار ہی اتنا پیچیدہ اختیار کیا تھا کہ غلطی کا امکان موجود تھا۔ ظاہر ہے کچھ اور لوگ بھی ان دستاویزات کے حصول کے لیے کوشاں تھے۔ انہیں اپنے ذرائع سے اس بات کا پتہ چل گیا ہوگا کہ میں خفیہ راز لے کر سوئٹزرلینڈ پہنچ چکا ہوں۔ انہیں اس بات کا بھی علم ہو گیا ہوگا کہ ایک لڑکی مخصوص حالت میں میرے پاس ہوٹل پہنچے گی اور $10 لاکھ کے ڈرافٹ کے عوض خفیہ راز حاصل کرے گی۔ اسی ادھیڑ بن میں سورج غروب ہو گیا اور دروازے پر دستک کی آواز آئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو وہی کل والی لڑکی اندر داخل ہوئی اور سرگوشی میں بولی، کاغذات لے آئے؟ نہیں۔ کیوں؟ میں زبردست دھوکہ کھا گیا ہوں۔ صاف صاف بات کرو۔ صاف بات یہ ہے کہ وہ دستاویزات کسی اور کے قبضے میں پہنچ گئے ہیں۔ کیا؟ یہ کیسے ہوا؟ 2 روز قبل مقررہ ٹائم پر، یعنی ٹھیک سورج غروب ہونے کے وقت، ایک لڑکی میرے کمرے میں داخل ہوئی۔ اس نے خود کو اصل پارٹی ظاہر کیا۔ یوں بھی وہ تمام شناختوں اور علامتوں میں پوری اتری تھی۔ مجھے اس کا جو حلیہ بتایا گیا تھا وہ ہو بہو وہی تھا۔ سنہری بال، جسم پر سرخ اسکرٹ اور بائیں ہاتھ کی درمیانی انگلی میں نیلم کی انگوٹھی۔ مجھے اسے پہچاننے میں کوئی قباحت نہیں ہوئی۔ اس نے $10 لاکھ کا ڈرافٹ دیا اور کاغذات لے گئی۔ غصب ہو گیا۔ لڑکی گھبرا کر بولی، تم اس کے چہرے کے نقوش اور قد و قامت کے بارے میں کچھ بتا سکتے ہو؟ میرے پاس اس کی تصویر ہے۔ تمہارے پاس اس کی تصویر کیسے پہنچی؟ میرے پاس تمہاری تصویر بھی پہنچ چکی ہے، خودکار کیمرے کے ذریعے۔ یہ کہہ کر میں الماری سے پہلی لڑکی کی تصویر نکال لایا اور اس کے ہاتھ میں تھما دی۔ اوہ، تو یہ اس حرافہ کا کام ہے؟ تم جانتی ہو اسے؟ ہاں،
खूब अच्छी तरह। क्या नाम है इसका? ज़ेनोबिया। वो एक मशहूर एजेंट है। इसका बाप यूनानी है और माँ अंग्रेज थी। आजकल वो इसराइल के लिए काम करी है। यूमिन के वो दस्तावेजात यहाँ से इसराइल ले गई है? यकीनन। वो तल अबीब गई होगी। मैं इसका ठिकाना भी जानती हूँ। हमें फौरन तल अबीब पहुँचना होगा। मगर मेरे पास इसराइल का वीज़ा नहीं है। यू डोंट वरी, पासपोर्ट और दीगर ज़रूरी कागजात कल यहाँ पहुँच जाएंगे। बस एक बात याद रखना कि तुम अमेरिकन शहरी हो और मेरा नाम सूसन है। गुड, तुम्हारा नाम और काम लाजवाब है। तारीफ नहीं चलेगी। बस अब कल की रवानगी की तैयारी करो। ये कहकर वो कमरे से निकल गई। मैं सोचने लगा, ये खूबसूरत और नौमर लड़की छलावे से कम नहीं है। बहुत तेज तरार मालूम होती है और जल्द मामले की तह तक पहुंच जाती है। अगले रोज ठीक मुकर्ररा वक्त पर वो पहुंच गई। वो मेरा पासपोर्ट, शनाख्ती कार्ड और दीगर कागजात लाई थी। आते ही बोली, फौरन रेडी हो जाओ, हम सीधे एयरपोर्ट चलेंगे। नशिस्तों का इंतजाम हो गया है? हाँ। उसने पर्स से एयर फ्रांस के 2 टिकट निकाल कर दिखाया। बड़ी मुश्किलों से सीटें मिली हैं। मुझे रवानगी के लिए किसी किस्म की तैयारी की जरूरत नहीं थी। होटल की पेमेंट में पहले ही कर चुका था। चनाचे मुख्तसर सा सामान उठाया और हम दोनों एयरपोर्ट रवाना हो गए। मैंने रास्ते में पूछा, तुम किसके लिए काम करी हो? माफिया के लिए। सच? तुम्हें मुझसे झूठ की तवक्को क्यों है? निरी हरफों की बनी मालूम होती हो। मैंने उसकी बात का जवाब नहीं दिया। चलो ऐसा ही सही, तुम्हारी तरह महज नुक्तों और शोशों की बनी हुई नहीं हूँ, हरफों की तो हूँ। बहरहाल, अगर तुम चाहो तो मैं माफिया में तुम्हारे लिए जगह निकलवा सकती हूँ। माफिया में जब तुम जैसे हरूफ मौजूद हो तो मुझ जैसे नुक्तों की गुंजाइश कहाँ होगी? बाज़ हरूफ नुक्तों के बगैर मुकम्मल नहीं होते। उसने मुझे लाजवाब कर दिया। मैं मैडम के पास खुश हूँ। बहरहाल, तुम्हारी पेशकश का शुक्रिया। मैडम क्या बहुत खूबसूरत है? खूबसूरत तो तुम भी कम नहीं हो। एक नज़र देख कर ही मर जाने को जी चाहता है। तुम बनाते खूब हो आदमी को, बातें भी अच्छी कर लेते हो, खुसूसन औरतों को जल्द फांस लेने की सलाहियत रखते हो। मैं औरतों का शिकारी नहीं हूँ। कोई खुद ही जाल में फंस जाए तब भी पकड़ कर छोड़ देता हूँ। इस किस्म की पुरमज़ा गुफ्तगू करते हुए हम एयरपोर्ट पहुँच गए। सूसन ने टैक्सी का किराया अदा किया और हम डिपार्चर लॉन्च में पहुँच गए।